अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द जाअकुम रसूलुम मिन अनफुसिकुम अज़ीज़ुन अलैहि मा अनित्तुम हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीना रऊफ़ुर रहीम। जी नाज़रीन, आज हम आपको वीडियो जो दिखाने जा रहे हैं ये बड़ी ही अहम है। नाज़रीन यकीन मानिए आप हैरान होंगे। बरेलवी मकतब फ़िक्र जिन लोगों ने हमेशा अवामुन्नास को स्टोरियां सुनाई और अवामुन्नास को गुमराह किया, और दुख वाली बड़ी बात यह है कि अवामुन्नास भी कभी इनसे सवाल नहीं करती कि आप ये जो स्टोरी सुना रहे हैं जी, बाबा जी हवा में उड़ रहे हैं और लोगों के घरों की तरफ नजरें दौड़ा रहे हैं, ऊपर से देख देख के लोगों की मौज़ल्लाह अस्तगफुरुल्लाह बहनें बेटियां भी घरों के अंदर काम कर रही होती हैं, इनके बाबे हवाओं में उड़कर देख रहे होते हैं घरों की तरफ। अस्तगफुरुल्लाह मुआज़ल्लाह। कभी नहीं इन्होंने पूछा कि हवा ये आपके हवा में बाबे उड़ते हैं, ये क्यों उड़ते हैं। नबी यकीन मानिए बड़ी ही दुख के साथ ये बात कर रहा हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा, मेरे महबूबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा से बढ़कर कोई वली हो नहीं सकता। क्या कोई सहाबी ऐसा था जो हवाओं में उड़ता था? तो नाज़रीन मैं अगली बात करता चलो। इन लोगों ने हमेशा अवामुन्नास को बुजुर्गों के किस्से कहानियां सुनाए हैं। कभी इन लोगों ने अवामुन्नास को कुरान का तर्जुमा करके नहीं सुनाया। कभी इन्होंने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान अवामुन्नास को नहीं सुनाया। यहाँ पे मैं दुआ करता हूँ अल्लाह पाक इनको अवामुन्नास के सामने रब्बुल आलमीन का कुरान बयान करने की तौफीक अता फरमाए और महबूबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान भी बयान करने की तौफीक अता फरमाए। आज जो आपको सुनाने जा रहे हैं ना, इस बंदे ने अखीर ही कर दी है। अल्लाह मेरी तौबा अस्तगफिरुल्लाह। इस बंदे ने कहा है जी सूरह ज़ुहा की यानी तिलावत कर रहे हैं और उसके अंदर मुआज़ल्लाह अस्तगफिरुल्लाह कह रहा है जी, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह, अल्लाह माफ फरमाए। कह रहा है कि अल्लाह भी कवाली करते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। अगले जो जुमले कहे ना वो मैं तो नहीं बयान कर सकता, आप इन्हीं की ज़बानी सुनिएगा। और साथ नाज़रीन आपको इनके ही मकतब फ़िक्र के जो मौलवी है उनकी स्टोरियां सुनाएंगे और आप देखिएगा ये जो किस्से स्टोरियां सुना रहे हैं, क्या इस स्टोरियों का शरीयत के साथ कोई ताल्लुक है? आप अपनी ईमानदारी से बताइएगा, क्या इससे बड़ा कोई शिरक है? आप अपनी ईमानदारी से बताइएगा। ये बिदअत नहीं है तो और क्या है? शिरक की तो माफी नहीं है, बिदअत की भी तो माफी नहीं है। शर्त यह है कि बंदा तौबा कर ले। तो खैर नाज़रीन हम बढ़ते हैं उस वीडियो की तरफ, फिर इंशाअल्लाह नाज़रीन आगे हम भी गुफ्तगू करेंगे। तो आइए नाज़रीन मिलके वीडियो देखते हैं। अगर तुसी कवाली ना शौक रखो ना, कवाली का तुसी शौक वाले बंदे हो, मैं जुमला के कहने लगा, चलो कह ही देना। पूरी सूरह वद्दुहा पढ़ के देखो, सारी कवाली होती पई है। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा कला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला वलसौफा युतीका रब्बुका फतरदा अलम यजिदका यतीमन फआवा ववजदका ضالًا फहदा ववजदका आइलन फअगना फअम्मा यतीम फला तकहर वअम्मा साइल फला तनहर वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस। ऊंची कहो यार सुभान अल्लाह। ओ सोने दे और तुसी कहंदे हो कवाली, कवाली जायज है कि नहीं? मैं कह रब आप ही सोने दी कवालियां करता पे। हाँ जी हाँ जी, और रब आप कवालियां कर रहा है, रब आप कवाली फरमाता है, कुरान कवाली कर रहा है, मगर इस कवाली की हारे को समझ नहीं आ सकती। इस कवाली को समझने के लिए किसी के कदमों में बैठना जरूरी है। हजरत अबुल हसन खरकानी एक बुजुर्ग गुजरे, ये हजरत बायजीद बुस्तामी के सज्जादा नशीन। इतने बड़े आदमी थे, अपना जुब्बा दिया मामून गजनवी को, जब मुश्किल आई तो दुआ मांगना आगे रख के अल्लाह फतह दे देगा। तो महमूद कहते हैं जब सोमनाथ के मंदिर नहीं फतह हो रहे थे तो मैंने बाबे का जुब्बा सामने रख के दुआ की तो अल्लाह ने मुझे फतह दे दी। कहते हैं बाबा जी रात ख्वाब में मिले तो कहने लगे तूने क्या कीमत डाली मेरे जुब्बे की? कहा हुजूर क्या मतलब? फरमाने लगे तू मेरा जुब्बा सामने रख के दुआ करता कि या अल्लाह हिंदुस्तान के सारे काफिर मुसलमान हो जाए तो अल्लाह ने तौफीक ईमान दे देनी, ये तूने क्या दुआ मांगी? हजरत शाह नक्शबंद बुखारी अलैहि रहमा नक्शबंदियों के इमाम हैं
سرخیل ہیں، امام ہیں، مرشد ہیں. آپ کابل میں تشریف لائے تو بادشاہ کے گھر میں کام کرنے والی ایک خاتون آپ سے روحانی نسبت قائم کر لیتی ہے. بہت سارے لوگ تھے جو ہجوم میں آپ سے نسبت قائم کر رہے تھے تو اس کی نسبت بھی قائم ہو گئی. خیر وہ نیک پہلے ہی تھی، جب نسبت قائم ہوئی تو اور رنگ چڑھا اور اتنی دیانت سے شاہی محل میں کام کیا کہ بادشاہ اس سے بہت زیادہ اس پر اعتماد کرنے لگا. جو اس کی ہم منصب تھیں انہوں نے اس سے حسد کیا اور بادشاہ کے گھر کا زیور چوری کر کے اس پر الزام دھر دیا اور گواہیاں بھی دے دی. بادشاہ کو بڑا غصہ آیا کہ میں اتنا اعتماد کرتا ہوں اور اس نے میرے گھر کے اندر چوری کی. اس نے کوئی بات سنے بغیر کہا کہ اس کو لے جاؤ اور محل کی چھت سے اوپر گرا دو. اس نے چیخ کے کہا میں نے چوری نہیں کی، لیکن اس کی کون سنتا. خیر اس کو چھت پہ لے گئے. جب پھینکنے لگے تو اس کے دل میں خیال آیا، وہ کسی نے بتایا تھا کہ اوکھے ویلے بزرگ کام آتے ہیں، تو اس سے بڑھ کر اوکھا ویلا ہو کیا سکتا ہے. تو اس نے بخارے کی طرف منہ کر کے کہا شیئا للہ چو گدائے مستمند المدد خواہم ز شاہ نقش بند. میں نے سنا تھا اوکھے ویلے پیر مدد کو آتے ہیں، تو اس سے اوکھا ویلا تو میرے اوپر نہیں ہو سکتا. اور اتنے میں جلاد نے پیچھے سے دھکا دے دیا. جب وہ نیچے گئی تو حضرت شاہ نقشبند بخاری نے پکڑ کے آرام سے زمین پہ رکھ دیا. تو حیرت زدہ ہوگی حضرت آپ کب آئے تھے؟ کہا تو از چبارہ آمدی من از بخارا آمدم. تو چبارے سے چل پڑی تھی، میں بخارے سے چل پڑا. حضرت شاہ نقشبند بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ کابل میں گئے اور بڑا ہجوم جمع ہو گیا، بہت بڑا مجمع جمع ہو گیا. تو بادشاہ کی لونڈی نے دیکھا کہ اتنے لوگ جمع ہیں، یہ کہاں سے آئے ہیں، اتنا مجمع کیسے جمع ہو گیا. انہوں نے کہا شاہ نقشبند بخاری آئے ہیں، شاہ نقشبند بخاری آئے ہیں، بہت بڑے ولی اللہ ہیں، بہت بڑے شیخ ہیں، لوگ ان کی زیارت کے لیے جمع ہیں. اس نے کہا یہ ولی لوگ کون ہوتے ہیں، یہ شیخ لوگ کون ہوتے ہیں، ان کو لوگ کیوں دیکھنا چاہتے ہیں، کیوں اتنے لوگ جمع ہیں. انہوں نے کہا، اس بندے نے کہا کہ دیکھ جب کوئی مشکل آتی ہے یہ مدد کرتے ہیں، اور جب انسان کے دل میں سکون نہیں ہوتا تو ان کی برکت سے اسے سکون مل جاتا ہے. اس نے کہا یہ تو بڑے فائدے کا سودا ہے، میں بھی جاتی ہوں، میں بھی بیعت ہو جاتی ہوں. وہ بھی شاہ نقشبند بخاری کے ہاتھ پر بیعت ہو گئی. آپ نے اسے وظائف دیے، اوراد دیے، اور اس کو وہاں سے رخصت کیا اور تلقین کی اچھے کاموں کی، عبادات کی. وہ جب واپس بادشاہ کے محل میں گئی تو وہ پہلے بھی نیک عورت تھی، پہلے بھی پارسا تھی. جب واپس گئی تو بادشاہ نے دیکھا کہ اس میں بہت بڑی تبدیلی آ گئی. اس کے اوراد اور وظائف میں اضافہ ہوا، اس کی نیکی میں، اس کے تقوی میں اضافہ ہوا. تو بادشاہ اس سے بہت خوش ہوا. بادشاہ اس پر شفقتیں، مہربانیاں شروع ہو گئی، اس کو تحفے دینا شروع کر دیا کہ یہ بہت اچھی ہے، نیک ہو گئی ہے. لیکن اب جو باقی لونڈیاں تھیں انہیں حسد ہوا کہ بادشاہ اس پر اتنا شفیق و مہربان ہو چکا ہے. تو انہوں نے کیا کیا، انہوں نے اسے بدنام کرنے کے لیے بادشاہ کے محل سے کچھ زیورات چوری کیے اور بعد میں اسی سے برآمد کرا دی، اسی کے کمرے سے برآمد ہوئے. تو بادشاہ نے دیکھا کہ یہ تو چور ہے. بادشاہ کو بہت غصہ آیا اور غصے سے بادشاہ نے کہا کہ میں اس کو نیک سمجھتا تھا، اس کی نمازیں دیکھتا تھا، اس کے روزے دیکھتا تھا، اس کی عبادت دیکھتا. یہ تو دھوکہ دے رہی تھی مجھے، یہ تو مجھے بیوقوف بنا رہی تھی، اس نے تو میرے بادشاہ کے محل سے زیورات چوری کیے. بادشاہ نے کہا اب اسے سزا دی جائے گی. کیا سزا دی جائے گی؟ کہا کہ اس کو چھت پر لے جاؤ اور اس کو محل کے چبارے سے چھت کے اوپر سے نیچے پھینک دو اور اس کو قتل کر دو. اس نے بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ میں چور نہیں ہوں، میں نے چوری نہیں کی، اس میں میری کوئی خطا نہیں ہے، لیکن کسی نے نہیں سنی. اب کیا ہوا، جب اسے وہاں سے بادشاہ کے خادم نے دھکا دینے کی کوشش کی، دھکا دینے ہی والا تھا، ہاتھ رکھنے ہی والا تھا، تو اس کے ذہن میں یہ بات آ گئی میں تو شاہ نقشبند بخاری کی مریدہ ہوں. اور جب مرید ہوئی تھی تو کسی بتانے والے نے بتایا تھا یہ پیر لوگ کون ہوتے ہیں، یہ ولی لوگ کون ہوتے ہیں. کہا جب مشکل آئے تو یہ مدد کے لیے آ جاتے ہیں، مشکل آئے تو مدد کے لیے آ جاتے ہیں. اس نے کہا ہے میرے شیخ، ہے شاہ نقشبند بخاری، اس سے بڑی مشکل اور کیا ہو سکتی ہے. دھوکے سے مجھے چور کہا گیا اور اب میری موت کا وقت آ رہا ہے، آؤ میری مدد کے لیے آؤ. جب اسے دھکا دیا گیا ابھی وہ زمین پر گری ہی نہیں تھی کہ شاہ نقشبند بخاری آ گئے. اپنے دامن میں لیا، اسے بچایا. اس نے کہا ہے شاہ نقشبند بخاری آپ کب آئے، آپ کب آئے؟ تو آپ نے فرمایا تو از چبارہ آمدی من از بخارا آمدم. کہا آپ کب آئے، آپ کب پہنچے؟ کہا ہے موری مریدہ تو ادھر
उधर चुबारे से आ रही थी, मैं बुखारे से आ रहा था। तू चुबारे से आ रही थी, तू वहां से काबुल की जमीन पर गिर रही थी, तू चुबारे से काबुल की जमीन पर गिर रही थी, तू वहां से उतरी, तू वहां से गिरी, ये तेरी परवाज है। और उधर अल्लाह के वली की परवाज क्या है? कहा तू अभी काबुल की जमीन पर पहुंची नहीं थी, तेरा पीर तेरी मदद के लिए बुखारे से काबुल की जमीन पर पहले पहुंचाया। जी नाज़रीन, आपने ये वीडियो मुलाज़ा फरमाई। नाज़रीन यकीन मानिए, यहाँ पे मैं ये बात कहता चलूं, मुझे कोई अगर पूछेगा कि आपके पीर कौन है, तो मैं कहूँगा मेरा पीर वो है जिसके जैसा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनाया ही नहीं है। इतना हसीनो जमील अल्लाह पाक ने मेरे पीर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बनाया। बल्कि यहाँ पे मुझे हजरत आयशा सदीका ताहिरा मुताहिरा रजी अल्लाह तआला अन्हा, मेरी और आपकी अम्मी जान माजी हजरत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि आने वाला नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवी के पास आया, आकर कहने लगा बतलाइए कि महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत क्या है, अखलाक क्या है। तो माजी फरमाने लगी, आया कि तू कुरान नहीं पढ़ता, पूरा कुरान ही आमीना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत है, शान है। मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का पूरा कुरान ही अखलाक है। तो नाज़रीन यकीन मानिए, मैं एक और बात बताता चलूं, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज की रात गए तो कुरान कह रहा है सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल बसीर। मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मिराज करवाई तो क्या नाज़रीन मस्जिद अक़सा के अंदर तमाम अंबिया खड़े हैं इस इंतजारी के अंदर के आमीना के लाल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे खड़े होकर दो रखते ही पढ़ा दे। यानी जहाँ पे आमीना के लाल हो, जहाँ पे मेरे पीर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो, वहां पे कोई नबी भी आगे खड़ा नहीं हो सकता। तो नाज़रीन दुख वाली बात ये है, ये सारी उम्र लोगों को स्टोरियां सुनाते हैं, सारी उम्र इन लोगों ने बुजुर्गों की कहानियां सुनाई हैं जी कि हमारे पीर वो हैं, ये कहते हैं जी हमारे पीर वो हैं, अगर गुस्से से देखें मरीद कत्ल कर दें। अस्तगफिरुल्लाह मुआज़ल्लाह। नाज़रीन फिर वो पीर तो ना हुआ। अस्तगफिरुल्लाह मुआज़ल्लाह। तो नाज़रीन अगली बात मैं करता चलूं, मैं ये बात कहता चलूं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पीर जिनकी शान के अंदर अल्लाह पाक ने पूरा कुरान नाज़िल फरमाया। और सूरह ज़ुहा कुरान कह रहा है वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा कला। ये सूरत भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शान के अंदर ही नाज़िल फरमाई है। लेकिन मुआज़ल्लाह जो बंदे शुरू में जिसकी आपने वीडियो सुनी है अस्तगफिरुल्लाह मुआज़ल्लाह, जो कवाली की बात कर रहा था नाज़रीन, मैं यकीन मान इस बंदे पे हैरान हो रहा था, क्या इस बंदे के बारे में बंदा कहे। बाकी नाज़रीन यहाँ पे मैं यही दुआ करता हूँ अल्लाह पाक हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के मुताबिक जिंदगी गुजारने की तौफीक दे और अल्लाह पाक हमें 5 वक्त का पक्का और सच्चा नमाजी बना दे। और जितने भी बेउलाद जोड़े हैं अल्लाह पाक सबको नेक नूरीना सेहत तंदुरुस्ती वाली ईमान वाली लंबी जिंदगी वाली औलाद अता फरमा दे। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा, अहसन अल जज़ा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।